बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। तो आज का जो हमारा मौजू है वो है नमाज की अहमियत, जो कि सबक नंबर 10 है। तो इसमें से हम नमाज की अहमियत के बारे में पढ़ेंगे। इसमें हिलाल और जाहिद की आपस में जो है बातचीत होती है, और जो हिलाल है वो जाहिद से सवाल कर रहा है कि क्या तुमने कुरान शरीफ पढ़ा है, और जो जाहिद है वो उससे कह रहा है जो कि मैं मुसलमान हूँ, तो मैं कुरान शरीफ क्यों नहीं पढ़ूंगा। तो इस में से जो जाहिद है वो कह रहा है हिलाल से, आजकल जो है मेरे ख्याल से हर एक बच्चा जो है वो कुरान शरीफ पढ़ता है। और हिलाल जो है वो कह रहा है कि क्या आप कुरान शरीफ के माने भी पढ़ते हो। जो कि जाहिद है वो कह रहा है कि मैं थोड़ा थोड़ा पढ़ रहा हूँ। और हिलाल भाई जो है वो इनसे कह रहा है कि क्या आप मुझसे, ये जाहिद जो है वो हिलाल भाई से कह रहा है कि आप मुझे ये क्यों पूछते हो। तो वो कह रहा है उनसे कि मैं आपसे, आप जो है हिलाल भाई कह रहा है, मगर आपने ये क्यों मुझसे पूछा है। फिर मुझे आप ये बताओ, जब आपने कुरान शरीफ पढ़ा है, जब आपने कुरान शरीफ के माने भी पढ़ते हो, तो फिर आप मुझे ये बताओ कि कुरान शरीफ में कितनी बार नमाज पढ़ने की तलकीन जो है की गई है। हमें कितनी बार ये कहा गया है कुरान शरीफ में कि नमाज अदा करो। ये हिलाल भाई जो है जाहिद से सवाल कर रहा है। तो इस जो फिर उससे जो जाहिद है वो उनसे कह रहा है अभी मैंने इतना नहीं पढ़ा है, मैं आपसे झूठ क्यों बोलूं। तो हिलाल भाई जो है वो कह रहा है कि अल्लाह ताला ने, वो जाहिद से कह रहा है कि अल्लाह ताला ने जो है कुरान पाक में नमाज कायम करने के लिए 312 मरतबा जो है हुक्म दिया गया है। हमें जो है 312 मरतबा जो है हमें हुक्म दिया गया है, किसमें, कुरान पाक में हमें नमाज कायम करने के लिए 312 मरतबा जो है हुक्म दिया गया है। ये जो है हिलाल जो है वो जाहिद भाई से कह रहा है। तो इसके साथ साथ इसे ये भी कह रहा है कि कयामत के रोज जो है सबसे पहले जो है, जो कि कयामत का दिन होगा, तो कयामत के दिन सबसे पहले हमें नमाज के मुतालिक जो है पुरसिश होगी। सबसे पहले हमें पुरसिश, जो यहाँ पर लफ्ज आया है जिसका मतलब है पूछताछ, तो यहाँ पर जो है सबसे पहले जो है हमें नमाज के मुतालिक जो है पूछताछ होगी। कब? कयामत के दिन। कयामत के दिन जो है, कयामत के रोज सबसे पहले जो है हमें नमाज के मुतालिक जो है पूछताछ होगी। तो इसके बाद क्या हो जाता है, इसके साथ साथ ये इससे ये भी कह रहा है कि रोई ज़मीन में, यहाँ पर जो रोई ज़मीन का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, रोई ज़मीन में जो है, रोई ज़मीन पर, रोई ज़मीन होता है सारी ज़मीन। यहाँ पे जो है रोई ज़मीन का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, रोई ज़मीन यहाँ पर इसके माने है सारी ज़मीन। तो यहाँ पर ये कह रहा है कि सारी ज़मीन जो है, तो सारी ज़मीन पर जो है सबसे पहले जो है किन्होंने जो है सबसे पहले नमाज अदा की है। तो एक तो इसे ये कह रहा है कि कयामत के दिन जो है सबसे पहले हमें नमाज के मुतालिक जो है पूछा जाएगा, नमाज के मुतालिक पूछताछ होगी, नमाज के बारे में पूछताछ होगी। उसके साथ साथ इसे ये कह रहा है कि रोई ज़मीन में, सारी ज़मीन पर जो है सबसे पहले जो है किन्होंने नमाज अदा की है। तो सबसे पहले रोई ज़मीन में, सारी ज़मीन पर सबसे पहले जो है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने जो नमाज अदा की है वो फजर की नमाज थी। तो सबसे पहले जो है किन्होंने नमाज अदा की सारी ज़मीन पर? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जो थे उन्होंने सबसे पहले जो है फजर की नमाज अदा की। कहाँ? सारी ज़मीन पर सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने जो नमाज अदा की वो फजर की नमाज थी। ठीक है। तो उसके बाद जो है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है उन्होंने ज़हर की नमाज अदा की। उसके बाद जो है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है उन्होंने कौन सी नमाज अदा की सारी जो है ज़मीन पर सबसे पहले? तो उन्होंने जो है ज़हर की नमाज अदा की। किन्होंने? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने। उसके बाद हज़रत याकूब जो है, जब उनको हज़रत यूसुफ की गुमशुदगी के बारे में पहली मर्तबा इतला मिलती है, तो उसके बाद जो है हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम जो है शुक्राने के तौर पर असर की नमाज अदा करते हैं। तो सबसे पहले किन्होंने नमाज अदा की? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने फजर की नमाज अदा की सारी ज़मीन पर। तो उसके बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ज़हर की नमाज अदा की। तो
اس کے بعد آتا ہے حضرت یعقوب کا نام، جو کہ حضرت یعقوب علیہ السلام تھے، انہوں نے کون سی نماز ادا کی؟ انہوں نے جو ہے شکرانے کے طور پر انہوں نے حضرت یعقوب علیہ السلام نے عصر کی نماز ادا کی۔ تو اس کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام جو ہیں انہوں نے مغرب کی نماز ادا کی۔ اس کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام نے مغرب کی نماز ادا کی، ٹھیک ہے۔ تو سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام نے نماز ادا کی، اس کے بعد جو ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ظہر کی نماز ادا کی، اس کے بعد حضرت یعقوب علیہ السلام نے عصر کی نماز ادا کی، اس کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام نے مغرب کی نماز ادا کی۔ تو اس کے بعد جو ہے حضرت یونس جو ہیں انہوں نے حضرت یونس علیہ السلام جو ہیں انہوں نے عشاء کی نماز ادا کی۔ اس کے بعد جو ہے حضرت یونس علیہ السلام جو ہیں انہوں نے کون سی نماز ادا کی؟ حضرت یونس جو ہیں انہوں نے عشاء کی نماز ادا کی۔ تو سب سے پہلے حضرت آدم جو ہیں انہوں نے فجر کی نماز ادا کی، جو صبح کی نماز آسان۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم جو علیہ السلام ہے انہوں نے ظہر کی نماز ادا کی، پیش نماز آسان۔ اس کے بعد حضرت یعقوب علیہ السلام جو ہے انہوں نے عصر کی نماز ادا کی، جو دیگر نماز آسان۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے مغرب کی نماز ادا کی، جو شامش نماز آسان۔ اس کے بعد حضرت یونس علیہ السلام جو ہے انہوں نے نماز عشاء ادا کی، جو خفتنش نماز آسان۔ تو اس کے جو کہ ہلال ہے وہ ہمیں اس بارے میں جانکاری دیتے ہیں کہ ساری زمین پر کن کن حضرات نے کون کون سی نماز ادا کی۔ تو اس کے بعد جو ہے یہ ہمیں یہ بھی بتا رہا ہے کہ جو پہلی بار باجماعت نماز جو ہے ادا ہوئی ہے وہ تاریخی اسلام میں سب سے پہلے جو ہے تاریخی اسلام میں باجماعت نماز جو ہے وہ مسجد حرم میں جو ہے پڑھی گئی ہے، وہ مسجد حرم میں جو ہے ادا کی گئی ہے۔ تو اسلامی تاریخ میں سب سے پہلے جو ہے باجماعت نماز جو ہے وہ مسجد حرم میں ادا ہوئی ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ ہمیں یہ بھی بتا دیتے ہیں کہ نماز جو ہے دین کا دوسرا رکن ہے۔ اب دین کا دوسرا رکن کون ہے؟ دین کا دوسرا رکن جو ہے نماز ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر ہمیں یہ بھی بتا دیتے ہیں دین کا دوسرا رکن جو ہے وہ نماز ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ یہ ہم سے یہ کہہ رہا ہے کہ ہم کو کیا کرنا چاہیے، ہمیں نماز ادا کرنی چاہیے، کیونکہ نماز جو ہے اس کے بہت سارے فائدے ہیں، نماز کے بے شمار فائدے ہیں۔ بے شمار کا مطلب ہوتا ہے جن کو ہم شمار نہیں کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہم سے کہہ رہا ہے کہ نماز جو ہے ہمیں نماز ادا کرنی چاہیے، نماز کے بے شمار فائدے ہیں۔ نماز جو ہے وہ ہمیں تمام برائیوں سے بچاتی ہیں، وہ ہمیں تمام برائیوں سے روکتی ہیں۔ تو ہمیں کیا کرنا چاہیے، ہمیں خود بھی نماز پڑھنی چاہیے اور اپنے دوستوں کو بھی نماز جو ہے ادا کرنے کی تلقین کرنی چاہیے۔ تو آج جو ہے ہم نے پڑھا ہے نماز کی اہمیت کے بارے میں، ہم نے پڑھا ہے کہ نماز کی کیا کیا اہمیت ہے۔ تو اس میں سے ہم نے سب سے پہلے یہ پڑھا ہے کہ قرآن شریف میں جو ہے نماز ادا کرنے کے لیے ہمیں 312 مرتبہ جو ہے حکم دیا گیا ہے، اور قیامت کے روز جو ہے سب سے پہلے ہمیں نماز کے متعلق پوچھا جائے گا۔ اور ساری زمین پر جو ہے سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام نے فجر کی نماز ادا کی، اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ظہر کی نماز ادا کی، اس کے بعد حضرت یعقوب علیہ السلام نے جو ہے عصر کی نماز ادا کی، اس کے بعد جو حضرت داؤد علیہ السلام نے مغرب کی نماز ادا کی، اس کے بعد جو حضرت یونس علیہ السلام جو ہے انہوں نے عشاء کی نماز ادا کی۔ تو اس کے ساتھ ساتھ یہ ہمیں یہ بھی بتا دیتے ہیں کہ جو کہ تاریخی اسلام میں سب سے پہلے باجماعت نماز مسجد حرم میں ادا ہوئی ہے، اور یہ ہم سے کہہ رہا ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے، ہمیں جو ہے نماز ادا کرنی چاہیے، کیونکہ نماز جو ہے وہ ہمیں تمام برائیوں سے بچاتے ہیں، ہمیں ہر برے کام سے روکتی ہیں۔ تو ہمیں خود بھی نماز ادا کرنی چاہیے اور اپنے دوستوں کو بھی نماز ادا کرنے کی تلقین کرنی چاہیے۔ اور انشاءاللہ جو ہمارا آگے کا جو ہمارا ویڈیو ہوگا اس میں ہم دوسرے موضوع پر بات کریں گے۔ اللہ حافظ۔